अमेरिका के मारूफ बिजनेसमैन एलॉन मस्क की सैटेलाइट इंटरनेट कंपनी स्टार लिंक के इन दिनों पाकिस्तान में चर्चे हैं। करोड़ों घरेलू और कमर्शियल सार्फिन स्टार लिंक की सर्विसेज का बेचैनी से इंतजार कर रहे हैं। स्टार लिंक की इंटरनेट सर्विसेज में क्या कुछ है जो पहले नहीं था? क्या स्टार लिंक की इंटरनेट सर्विस पाकिस्तानी सार्फिन की परेशानी दूर कर पाएगी? क्या स्टार लिंक की सर्विसेज इतनी मुनासिब कीमत पर दस्तयाब होंगी जिससे तमाम सार्फिन इससे लुत्फ अंदोज हो सकें? और क्या सैटेलाइट इंटरनेट की ये सर्विस माजी की रवायात के तहत हुकूमत नहीं रोक सकेगी? इन सब सवालों का जवाब तलाश करते हैं इस खुसूसी वीडियो रिपोर्ट में। पाकिस्तान के करोड़ों सार्फिन जो गुज़श्ता चंद साल से इंटरनेट सर्विसेज के बार बार तातुल या कम स्पीड फ्राहमी की वजह से शदीद ज़हनी कोफ्त का शिकार हैं, उन्हें एलन मस्क की सैटेलाइट इंटरनेट कंपनी स्टार लिंक की पाकिस्तान में रजिस्ट्रेशन पर एक उम्मीद पैदा हुई, क्योंकि मुआशी बहरान के शिकार इस मुल्क में गुज़श्ता एक दिहाई से लोगों को इंटरनेट के जरिए ऑनलाइन बिजनेस और सोशल मीडिया बिजनेस से रोजगार के गैर मामूली मौके मिले। ताहम सर्विसेज की मुअत्तली से न सिर्फ लाखों नौजवान लड़के लड़कियों का रोजगार दाव पर लग गया, ऑनलाइन बिजनेस तबाह हो गए, बल्कि पाकिस्तान को ज़र मुबादला का खसारा भी बर्दाश्त करना पड़ा। इंटरनेट की बंदिश पर कभी समुंदर में फाइबर तार कट जाने और मरम्मत कराने का जवाब पेश किया जाता तो कभी सिक्योरिटी सूरत हाल के लिए इंटरनेट की बंदिश कर दी जाती। गुज़िश्ता चंद सालों से सोशल मीडिया सार्फिन सियासी सूरत हाल को भी इस बंदिश की एक वजह करार देते हैं। इसलिए सार्फिन को जरूरत थी एक ऐसी इंटरनेट सर्विस की जिसके बंद होने या कम स्पीड होने का खदशा न हो। ये स्टारलिंक सैटेलाइट इंटरनेट है क्या और कैसे काम करता है? स्टारलिंक स्पेस एक्स का प्रोजेक्ट है जो सैटेलाइट बेस्ड इंटरनेट फ्राहम करता है। ये पाकिस्तान के तमाम इलाकों में यहाँ तक के जहाँ टेलीकॉम इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद नहीं है वहाँ भी बगैर तातुल इंटरनेट सर्विस फ्राहम कर सकता है। स्टारलिंक इस वक्त दुनिया भर में 50 MBPS से 250 MBPS तक इंटरनेट स्पीड फ्राहम कर रहा है। मुस्तकबिल में इसे GPS स्पीड तक बढ़ाया जाएगा जो फाइबर इंटरनेट से कहीं ज्यादा स्पीड है। स्टारलिंक कंपनी का सैटेलाइट सिस्टम जमीन के कम मदार में मौजूद है जो दुनिया के कोने कोने में इंटरनेट सर्विस फ्राहम करने की सलाहियत रखता है। हत्ता के समुंदर के अंदर और फजाई सफर के दौरान भी सर्विस मुअत्तल नहीं होती। अब इतनी आइडियल सर्विस के महाना चार्जेस क्या होंगे? पाकिस्तानी सार्फिन जो हर वक्त अपने मोबाइल पर सस्ते इंटरनेट पैकेज की तलाश में रहते हैं, क्या वो इस सर्विस को अफोर्ड कर सकेंगे? स्टारलिंक इंटरनेट अब तक अमेरिका और यूरोप में जिस कीमत पर अपनी सर्विस फ्राहम कर रही है, अगर उस हिसाब से पाकिस्तानी रुपयों में देखा जाए तो घरेलू सार्फिन के लिए 50 MBPS से 250 MBPS के चार्जेस 35,000 महाना के लगभग होंगे, जबकि इस पैकेज के साथ डिवाइस की कीमत 1,10,000 रुपए होगी जो सिर्फ एक बार अदा करनी होगी। बिजनेस पैकेज के महाना चार्जेस 100 MBPS से 500 MBPS स्पीड के साथ 95,000 महाना होंगे और इस पैकेज की डिवाइस की कीमत 2,20,000 होगी जो सिर्फ एक बार अदा करनी होगी। मोबिलिटी पैकेज के महाना चार्जेस लगभग 50,000 पाकिस्तानी रुपए होंगे, जिसके बदले सार्फिन 50 MBPS से 250 MBPS इंटरनेट स्पीड से लुत्फ अंदोज हो सकेंगे। ताहम इस बात का कभी इम्कान है कि पाकिस्तानी सार्फिन को ये पैकेज मुनासिब दामों मिल सकता है। एक रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता एक साल में इंटरनेट बंदिश की वजह से पाकिस्तानी सार्फिन को 1,62 करोड़ डॉलर नुकसान का सामना करना पड़ा। पाकिस्तान में एलॉन मस्क की कंपनी स्टारलिंक के बारे में यह तासुर दिया जा रहा है कि शायद ये मौजूदा हुकूमत के दौर में रजिस्टर्ड हुई है, लेकिन सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान के रिकॉर्ड के मुताबिक एलन मस्क की कंपनी जून 2021 में पाकिस्तान में रजिस्टर्ड हो चुकी थी और इसका रजिस्ट्रेशन नंबर 0176324 दर्ज है और 2021 में स्टारलिंक का वफद पाकिस्तानी हुक्काम से मुलाकात कर चुका है। एक रिपोर्ट के मुताबिक एलन मस्क की यह कंपनी फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू FBR के पास 17 फरवरी 2022 को रजिस्टर हुई और इस कंपनी ने खुद को सेल्स टैक्स के लिए 23 फरवरी 2022 को रजिस्टर करवाया। FBR में ये कंपनी इस वक्त एक्टिव फाइलिंग स्टेटस के साथ मौजूद है और इसका रजिस्ट्रेशन नंबर 4491086 है, लेकिन अभी इस कंपनी को इंटरनेट सर्विसेज की लैंडिंग के लिए लाइसेंस के प्रोसेस से गुजरना है और सैटेलाइट सिक्योरिटी के उमूर को भी क्लियर करना है। गुज़िश्ता 2 साल से कानून नाफिज करने वाले इदारे और फ्रीक्वेंसी एलोकेशन बोर्ड से मुशावरत की जा रही है। हुकाम का कहना है कि स्टारलिंक की पाकिस्तान में सर्विस फ्राहमी की रजिस्ट्रेशन का मामला अब पाकिस्तान की नेशनल स्पेस एजेंसी अथॉरिटी स्पार्को के पास है, जहां इसके तकनीकी पहलुओं को देखा जा रहा है। स्टारलिंक की सर्विसेज का बेसब्री से इंतजार
انتظار کرنے والے صارفین کو ابھی مزید صبر سے انتظار کرنا ہوگا، کیونکہ اسٹار لنک بھی لائسنس اسی صورت میں لے گی جب اس کی سروسز کو دنیا کے دیگر ممالک کی طرح بلا تعطل رکھنے کی ضمانت فراہم کی جائے گی، کیونکہ صارفین کو یہ خدشات ہیں کہ جو حکومت پہلے ہی فائر وال جیسے ہتھیار استعمال کر رہی ہے، کیا وہ اتنا حوصلہ کر پائے گی کہ نہ رکنے والی سیٹلائٹ انٹرنیٹ سروس کو لینڈنگ رائٹس آسانی سے دے سکے۔ لیکن اس وقت جب دنیا آئی ٹی اور اے آئی کے دور میں تیزی سے داخل ہو کر معیشت میں اربوں خربوں ڈالر کا اضافہ کر رہی ہے، پاکستان نے اگر اسٹار لنک جیسی کمپنی کی سروسز کا موقع کھو دیا تو تیز ترین ترقی میں اس ملک کو مزید 100 سال پیچھے جانا ہوگا۔ تاہم امید کی کرن زندہ رہنی چاہیے۔ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز کی پہلی پرواز PK-320-749 مسافروں کو لے کر پیرس پہنچ گئی۔ 4 سال کے وقفے کے بعد PIA پیرس کے لیے بحالی پر پاکستانی کمیونٹی میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ ایئرپورٹ پر PIA کے عملے، سفارتی حکام اور پاکستانی کمیونٹی کے افراد نے مسافروں کا پرتپاک استقبال کیا۔ PIA کی پیرس کے لیے بحالی کی خوشی میں چارلس ڈی گال ایئرپورٹ پر ایک شاندار تقریب کا انعقاد کیا گیا اور پاکستان زندہ باد کے نعروں کی گونج میں کیک کاٹا گیا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، PIA زندہ باد۔ سفارتی حکام اور کمیونٹی کے رہنماؤں نے PIA کی پروازوں کی بحالی کو دونوں ممالک کے تعلقات کے لیے ایک اہم پیش رفت قرار دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ اقدام نہ صرف پاکستانی کمیونٹی کے لیے سفری سہولتوں میں آسانی پیدا کرے گا بلکہ پاکستان اور فرانس کے درمیان تجارتی اور ثقافتی تعلقات کو بھی مزید فروغ دے گا۔ سب بہت خوشی کا اظہار کر رہے ہیں اور میں خود اس پہلی فلائٹ پہ جا رہا ہوں۔ سب سے پہلی ٹکٹ میں نے کنفرم کی ہے، صرف اس خوشی میں کہ ہماری مشکلات جو ہیں وہ آسان ہو گئی ہیں۔ آمدید اور بہت ہی اچھی چیز ہے کیونکہ ہمیں اپنی قومی ایئر لائن کی ضرورت تھی۔ پاکستانی جو فرانس میں رہتے ہیں انہیں بہت دقت ہوتی تھی پاکستان جانے میں، اور یہ بہت ہی اچھی چیز ہے کہ یہ دوبارہ اسکیڈولنگ سٹارٹ ہوئی ہے پیرس سے اور دوبارہ فلائٹ سٹارٹ ہوئی۔ پاکستانی کمیونٹی جو ایک طویل عرصے سے براہ راست سفری سہولتوں کی منتظر تھی، انہوں نے اس اقدام کو بے حد سراہتے ہوئے PIA کی اس کامیاب واپسی پر خوشی کا اظہار کیا اور مستقبل میں مزید سہولتوں کی امید ظاہر کی۔ دیکھ سکتے ہیں کہ پیچھے ایئرپورٹ پہ اتنا رش ہے لوگوں کا، یہ پہلی فلائٹ ہے، یہ بھی آلموسٹ فل جا رہی ہے، اور یہ اس چیز کی نشانی ہے کہ پاکستانیوں کو، خاص کر فرانس کے میں موجود پاکستانی کمیونٹی کو بہت زیادہ خوشی ہوئی ہے اس چیز کی کہ ہمیں ایک دفعہ دوبارہ 4 سال بعد ڈائریکٹ فلائٹ کی سہولت میسر آئی ہے، اور جو کہ اس وقت کہ اوورسیز پاکستان کی سب سے بڑی ضرورت ہے۔ ہماری آواز پر جو پاکستانی اوورسیز والے احتجاج کر رہے تھے کہ PIA کو بحال کیا جائے، اس کو سنا، محنت کی یورپین یونین کے ساتھ، اور آج PIA بحال ہو کر اپنے وطنوں کو واپس لے کر پاکستان جا رہی ہے، اور وہاں سے ہمارے عزیز و کرب آج یہاں پیرس آ رہے ہیں جن کا استقبال کرنے کے لیے ہم یہاں موجود ہیں۔ بینگ پاکستانی ہم بہت پراؤڈ فیل کر رہے ہیں۔ ابھی جب ہم ایئرپورٹ آ رہے تھے تو ہمارے باقاعدہ آٹو روٹ پہ جو ہے باقاعدہ بتایا گیا تھا کہ جی PIA سٹارٹ ہوئی ہے، انہوں نے باقاعدہ بائی ریٹن لکھا تھا اور ہمیں بڑا پراؤڈ فیل کیا ہے۔ پاکستانی کمیونٹی کا مزید کہنا تھا کہ اقدام نہ صرف وقت اور لاگت کی بچت کرے گا بلکہ پاکستان سے تعلقات کو بھی مزید مستحکم کرے گا۔ تقریب کے آخر میں PIA کی کامیاب بحالی پر نیک تمناؤں کا اظہار کیا گیا۔ علی اشفاق، ڈسکور پاکستان، پیرس۔